And can you imagine the daily consumption? रोजाना 2 अरब 25 करोड़ कप कॉफी दुनिया में पी जाती है। इज एन अर्ली मॉर्निंग पिक मी अप फ्रेंड, यानी ये वो दोस्त है जो हमें आके उठाता है। अच्छा, ये कॉफी फल है, सब्जी है या बीन है? दर हकीकत कॉफी एक फल है और इसकी बुश होती है झाड़ी, जिसको किसान 5 फुट तक ऊंचा रखते हैं ताकि मैनेज किया जा सके, और इस बुश की उम्र 30 से 40 साल होती है। ये कॉफी आई कहां से? इसकी इजाद की कहानी बड़ी दिलचस्प है। एथियोपिया, दिस वाज द एपिसेंटर। एक चरवाहा था, कुल्दी नाम था उसका। उसने एक दिन देखा कि बकरियां ज्यादा एनर्जाइज्ड हो गई हैं, उछल कूद रही हैं, ज्यादा बोल रही हैं और रात को सोई भी नहीं। जब तहकीक तफ्तीश की तो पता चला आज इन्होंने एक खास पौधे से कुछ बेरीज खाई हैं। उसने भी वो बेरीज, वो चीजें खाई तो उसको भी अपने मिजाज में तब्दीली महसूस हुई। वो पौधा लेकर अपने उस इलाके के किसी मजहबी इंसान के पास गया और उसको सारा माजरा सुनाया। उसने भी जब खाई तो कहा ये तो बड़ी गंदी चीज है, पकड़ी और आग में फेंक दी। जैसी वो बेरीज आग में गई, जली, बड़ी खूबसूरत खुशबू, अरोमा पैदा हुआ। उन्होंने उसको क्रश किया और यूं कॉफी मार्जे वजूद में आई। और दूसरी कहानी यमन की है, जहां एक बंदे ने परिंदों को देखा जो ज्यादा चहचहा रहे थे और एक्टिव थे। उसने भी बेरीज खाई, उसको भी अपने मिजाज में तब्दीली महसूस हुई। बहरहाल इथियोपिया और यमन ये कॉफी की नेटिव कंट्रीज हैं। दुनिया का पहला कॉफी हाउस 1475 में कॉन्स्टेंटिनोपल यानी इस्तांबुल तुर्की में बना और फिर ये पूरी दुनिया में फैलते चले गए। लोग बैठक के लिए यहां आते, बहसें होती, मकालमे होते, लोग अपने ख्यालात शेयर करते और कॉफी हाउस को स्कूल ऑफ वाइज यानी अक्लमंदों का स्कूल कहा जाता था। मुख्तलिफ तहकीकात से यह बात साबित है कि कॉफी ने तारीख का रुख बदला। 18वीं सदी में जो सनती इनकलाब आ रहा था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, और साथ नई सोचे, क्रिएटिविटी थी, इसमें तवज्जो, फोकस को मरकूज रखने की जरूरत थी और कॉफी ने इसमें कलीदी किरदार यानी पिवटल रोल प्ले किया। 17वीं और 18वीं सदी के जो कॉफी हाउस थे जनाब, वो आज के कॉफी हाउस से बहुत मुख्तलिफ थे। वो तो अदबी इज्तिमात होते थे, वहां क्रिएटिव ख्यालात पैदा हो रहे होते थे। दुनिया का सबसे बड़ा कॉफी हाउस कहां है? सन 2022 में कोरिया में बनाया गया था। पॉजिटिव स्पेस 566। पेरिस फ्रांस में कॉफी 1669 में आई, जहां इसे जादुई मशरूब, मैजिकल बेवरेज का नाम दिया गया। और हां, पहले कॉफी को नरम अनाज कहते थे, यानी उस दौर में कॉफी को खाया जाता था और अब पिया जाता है। यूरोप की ठंड कॉफी की काश्त में मसाइल डालती थी। इसे गर्मी और बारिश का एक प्यारा सा बैलेंस चाहिए होता है। रिच सॉइल यानी अच्छी मिट्टी और हाई एंड ह्यूमिड यानी इसको ज्यादा और नमी वाला दर्जा हरारत रिक्वायर होता है। और अब बताइए, दुनिया में सबसे ज्यादा कॉफी किस मुल्क में पैदा होती है? जी हां, ब्राजील में। पूरी दुनिया में जितनी कॉफी चाहिए होती है उसका 1/3 ब्राजील में पैदा होता है। ये कॉफी के पौधे पर लेबर बहुत ज्यादा चाहिए होती है और ब्राजील में 50 लाख अफराद 3 अरब कॉफी के पौधों पर काम कर रहे होते हैं। अब ब्राजील के बाद वियतनाम और कोलंबिया का नंबर आता है। न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन को तो कॉफी क्रेज्ड सिटीज कहा जाता है। और ओवरऑल बात की जाए तो 87% अमेरिकन अपने आप को कॉफी लवर्स यानी कॉफी से गहरा प्यार करने वाला बताते हैं। तो कॉफी सबसे ज्यादा उगाई तो ब्राजील में जाती है, लेकिन पी कहां जाती है? फिनलैंड के अंदर। एक बंदा साल में 12 किलो कॉफी पी जाता है, यानी 1680 कप। और ये लफ्ज कॉफी कैसे बना? सबसे पहले यमन का कहवा, और फिर तुर्की का कहवा, और फिर डच की कॉफी कैसे, और फिर इंग्लिश में ये कॉफी बना। दुनिया में सबसे महंगी कॉफी कोपी लुवाक ये इंडोनेशिया में होती है और $1300 फी किलो तक इसकी कीमत होती है। कॉफी को प्रेजेंट करने के और प्रिपेयर करने के मुख्तलिफ अंदाज हैं, कुछ इसमें से बहुत मशहूर भी हैं। मसलन कैफे लैटे, फ्रेंच प्रेस, एस्प्रेसो, फ्लैट व्हाइट, मोका, कैपुचिनो, कोर्टाडो, अमेरिकानो, लेकिन इनमें सबसे स्ट्रॉन्ग यानी कड़क वो फ्रेशली ब्रूड एस्प्रेसो है। वैसे तो ये गर्म होती है, लेकिन चिल्ड और आइस कॉफी भी दस्तयाब है। चीनी के सब्स्टिट्यूट्स, दूध, क्रीम वगैरह इसमें ऐड की जाती है ताकि इसका जायका थोड़ा बेहतर किया जा सके। और 1890 में न्यूजीलैंड के अंदर इंस्टेंट कॉफी इजाद हुई। पाउडर था, बस पानी में डालो, घुमाओ, कॉफी तैयार। और तारीख पढ़े ना, मुख्तलिफ अदवार में कॉफी को बैन भी किया गया। मजहबी, सियासी, मुआशी वजूहात की बिना पर लाखों टन कॉफी उठाकर समुद्रों में फेंक दी गई। सुबह उठकर नाश्ता किए बगैर सिर्फ कॉफी का कप पीना और समझना नाश्ता कर लिया, क्या ये ठीक है?
ہارورڈ ٹی ایچ اسکول آف پبلک ہیلتھ کے مطابق ایسا کرنا ٹھیک نہیں ہے. یعنی صرف کافی پی کے سمجھنا کہ میں نے ناشتہ کر لیا اور کافی کو ایز این ایپیٹائٹ سپریسنٹ, یعنی کافی کو اس لیے پینا کہ مجھے بھوک نہ لگے, یہ دونوں کام صحت کے لیے خطرناک. کافی پینے کے بعد پیٹ میں جاتی ہے, انٹسٹائن میں, پھر خون میں جذب ہوتی ہے. یہ پورا پروسیس 45 منٹ سے 1 گھنٹے میں ختم ہو جاتا ہے کافی پینے سے خون میں داخل ہونے تک. اور کافی پینے سے جو انرجی, جو سٹیمولیٹ انسان ہوتا ہے, ایک دم ایکٹیو ہو جاتا ہے, وہ 15 منٹ سے 2 گھنٹے تک اس کا اثر رہ سکتا ہے. لیکن غذائیت نہیں ہے. دن کے آغاز میں ایک بیلنسڈ ڈائٹ, اچھا بریکفاسٹ کرنا ضروری ہے جس میں پروٹینز, ہیلدی فیٹس, ہائی فائبر کاربوہائیڈریٹس, کیلشیم وغیرہ کی مناسب مقدار موجود ہو. ناشتے کے ساتھ تو کافی پیجئے, لیکن ناشتہ ہی کافی کو سمجھ لینا یہ ٹھیک نہیں. شہد کی مکھیوں کو بھی کافی بڑی پسند ہے جناب. یہ کافی کے پودے پر جاتی ہیں, بیٹھتی ہیں, رس چوستی ہیں اور پھر مختلف جگہوں پہ پالینیشن کے ذریعے کافی کے پودے اگاتی ہیں. کافی بینز 4 طرح کی ہوتی ہیں پوری دنیا میں. نمبر 1 عربیکا, یہ سویٹ ہوتی ہے, اسموتھ ہوتی ہے اور فلیور اس کا زیادہ ہوتا ہے. زیادہ تر کافی عربیکا سے ہی بنائی جاتی ہے. نمبر 2 روبسٹا, یہ سٹرونگ ہوتی ہے, ترش ہوتی ہے. ایسپریسو کافی اسی سے بنتی ہے. نمبر 3 لیبریکا. نمبر 4 ایکسیلسا. 17 میں BMJ کے اندر 220 تحقیقات کا نچوڑ انالیسس شائع ہوا کہ کافی پینا انسان کی اوور آل ہیلتھ یعنی مکمل صحت کے لیے ایک بہترین چیز ہے. بعض تحقیقات کے مطابق کافی میں جو اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں, 1000 اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں, اور جب روسٹ کی جاتی ہے بینز کو مزید نئے پیدا ہو جاتے ہیں. اینٹی آکسیڈنٹس در حقیقت وہ چیزیں ہمارے جسم میں جو مختلف بیماریوں کے خلاف لڑتی ہیں, بالخصوص کینسر کے خلاف, اور یہ کافی میں ہوتے ہیں. اور یہ جو سست لوگ ہوتے ہیں, کافی پیتے ہیں تو انرجائز ہو جاتے ہیں, لیکن جو جاگے ہوتے ہیں کافی پی کے مزید جاگ جاتے ہیں. یہ ایکٹیو کو ہائپر ایکٹیو کر دیتی ہے. کافی پینا لانگ ٹرم ہارٹ فیل کے رسک کو کم کرتا ہے اور جگر کے ڈیمیج کو, لیور ڈیمیج کو بھی بچاتا ہے. یہ تھکاوٹ کے اثرات کو ختم کرتی ہے, توجہ کو مزید بڑھاتی ہے, الرٹ اور فوکس رکھتی ہے. 30 تحقیقات کا نچوڑ بتا رہا ہوں میں آپ کو. روزانہ 1 کپ کافی پینے والوں کی زندگی میں ٹائپ 2 شوگر یعنی ڈائبٹیز کا رسک 6% تک کم ہو جاتا ہے. موڈ کو اچھا کرتی ہے, اٹس اے موڈ انہینسر. ڈپریشن کے خطرے کو کم کرتی ہے, اور ڈوپامین اور سیروٹونن جو اچھے کیمیکلز ہیں کافی پینے سے یہ بھی ایکسکریٹ ہوتے ہیں اور مینٹل ہیلتھ اچھی ہو جاتی ہے. کافی میں مائکرو نیوٹرینٹس, میگنیشیم, پوٹیشیم اور وٹامن ای بھی ہوتے ہیں جو جسم کے لیے بہت ضروری ہیں. اور جسم کا وزن بیلنس رکھنے کے لیے یعنی ویٹ مینجمنٹ کے لیے کافی بڑی زبردست ہے. اٹ پروموٹس فیٹ برننگ, یہ پورے نروس سسٹم کو ایکٹیو کر دیتی ہے. جسم کے فیٹس کو, چکنائی کو سگنل چلا جاتا ہے اور باڈی فیٹس بریک ڈاؤن ہوتی ہیں. اٹس اے سینٹرل نروس سسٹم اسٹیمولنٹ, یہ محرک ہے یعنی دماغ اور جسم کے درمیان جو میسج ہوتے رہتے ہیں نا, اس کی سپیڈ کو تیز کر دیتی ہے. 11 تحقیقات جو 29,000 افراد پر کی گئیں, روزانہ مناسب مقدار میں کافی پینے والوں کو الزائمرز کا, یہ نفسیاتی بیماری ہے جس میں انسان بھول جاتا ہے, الزائمرز کا رسک بہت کم ہو جاتا ہے. اٹ فائٹس فٹیگ, یہ سستی سے لڑتی ہے اور وقتی طور پہ انسان کے جسم کے اندر انرجی بوسٹر آ جاتا ہے. کافی انہینسز ایتھلیٹک پرفارمنس, کھلاڑیوں کے لیے بڑی زبردست ہے جناب. ریڈیوس پین, یہ درد کو کم کرتی ہے. اینڈیورنس, برداشت کو بڑھاتی ہے. اینڈ مسل اسٹرینتھ, پٹھوں کی صحت کے لیے بہت اچھی ہے.